ख़वातीन और हज़रात, एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। और साफ़ रमज़ान में ख़वातीन और हज़रात, तारीख़ इंसान और तारीख़ इस्लाम का बहुत गहरा ताल्लुक़ है, और ये बात हमें इस रमज़ानुल मुबारक में क़ससुल कुरान को सुनने और पढ़ने की वजह से जो है समझ में आई है। आज भी क़ससुल कुरान के दौर में जो है प्रोग्राम में शामिल करते हुए और देखेंगे कि आज हसनैन हमारे लिए कौन से नबी का वाक़या लेकर हाजिर हुए हैं। तो जी हसनैन आपकी तरफ आ रही हैं, बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफ व तनहाउना अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, क़ससुल कुरान की इस नशिस्त के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान हसनैन लियाकत। आज हम जिक्र करेंगे अस्हाबे काफ के हवाले से। मक्का के मुशरिकीन ईसाई और यहूद ने हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से 3 सवाल किए। अस्हाबे काफ कौन थे? हिज़्र वक्त की क्या हकीकत है? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ज़ुल्करनैन का किस्सा मालूम है? इन किस्सों का ताल्लुक ईसाइयों और यहूदियों की तारीख से था। ये सवाल करने से अहले किताब हज़रात का मंशियाना था कि वो मालूम करें कि क्या हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम गैबी उलूम जानते हैं। रूम का शहर अफीस, जिसमें अस्हाबे कैफ का वाक़या पेश आया, तकरीबन 11वीं सदी कब्ल मसीह में तामीर हुआ था। बाद में ये बुत परस्ती का बहुत बड़ा मरकज़ बन गया। लोग डायना नामी देवी की पूजा करते थे, जिसकी शोहरत पूरी दुनिया में थी। दूर दूर से लोग इसकी पूजा के लिए आते थे। इस शहर के जादूगर, आमिल, फालगर और तावीज़ नवीज़ दुनिया भर में मशहूर थे। शाम और फ़लस्तीन और मिस्र तक इनका जादू चलता था। इस कारोबार में यहूदियों का बड़ा हिस्सा था, जो अपने इल्म को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से मंसूब करते थे। शिर्क और अहवान परस्ती पूरे माहौल में रची बसी हुई थी। अरबी में कैफ वसी गार को कहते हैं। रवायत है कि मुल्क रूम में एक बादशाह था जिसका नाम दकियानूस था। उसकी बहुत वसी सल्तनत थी, फौज और लश्कर की तादाद कसीर थी। एक मर्तबा दूसरे मुल्क के बादशाह ने इसके मुल्क पर चढ़ाई कर दी। दकियानूस ने दुश्मन का मुकाबला किया और उसे फतह कर लिया। दुश्मन बादशाह मारा गया, उसके बेटे गिरफ्तार कर लिए गए। बाज़ मुअर्रिखीन के मुताबिक इस बादशाह के 6 बेटे थे और बाज़ कहते हैं कि 5 बेटे थे। बादशाह रूम ने उन सब को अपनी खिदमत में रख लिया। कैसर रूम खुदाई का दावा करता था, सबसे अपने आप को सजदा करवाता था। एक रोज़ रात सब भाई मिले और मिलकर बैठे और सलाह मशवरा करने लगे। बड़ा भाई बोला कि ये मलून हमें रोज़ तंग करता है और सजदा भी करवाता है। हमको वाजिब है कि इसकी खिदमत से बाज रहें और यहाँ से निकल जाएं और अपने खाले के अर्ज़ व समा की इबादत करें, जो आखिरत में हमारे काम आएगी। सब भाइयों ने इस बात को बसरो चश्म कबूल किया। एक भाई बोला, अब यहाँ से निकल जाना चाहिए। एक भाई ने तजवीज़ दी कि जब बादशाह चौगान खेलने जाए तो मैं चौगान मैदान से बाहर फेंक दूंगा। जब मैं उसको लेने मैदान से बाहर जाऊंगा तो तुम लोग भी मेरे पीछे मैदान से बाहर निकल आना और पुराने कपड़े पहन लेना। सब इस तजवीज़ पर मुत्तफिक हो गए। दूसरे दिन बादशाह चौगान खेलने गया और उन लोगों को भी साथ ले गया। शाम हुई। खेल ख़त्म होने के बाद तमाम भाइयों ने तजवीज़ पर अमल दरामद किया और आहिस्ता आहिस्ता दूर होते चले गए और बादशाह की हुदूद से बाहर निकल गए। ग्रेगरी ऑफ टोरिस की किताब में इस किस्से की जो तफसीलात मसीही रवायात के मुताबिक जमा की हैं, उनका खुलासा ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद जब मसीही दावत रूम सल्तनत में दाखिल हुए तो उस शहर के चंद नौजवान भी शिर्क से तायब होकर अल्लाह ताला पर ईमान ले आए। ये 7 नौजवान थे और इनके मज़हब की तब्दील करने की खबर सुनकर कैसरडस ने कहा, उनको तलब किया और पूछा, तुम्हारा मज़हब क्या है? उन्हें मालूम था कि कैसर मसीह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मानने वालों का दुश्मन और खून का प्यासा है, मगर उन्होंने बगैर किसी खौफ के कहा कि हमारा रब वो है जो ज़मीन व आसमान का रब है, उसके सिवा हम किसी माबूद को नहीं पुकारते। अगर हम ऐसा करें तो बहुत बड़ा गुनाह करेंगे। कैसर ये सुनकर मुश्तइल हो गया और गुस्से से बोला, अभी तुम बच्चे हो, अपनी ज़ुबान बंद करो वरना मैं तुम्हें कत्ल करवा दूंगा। मैं तुम्हें 3 दिन की मोहलत देता हूँ। इस मुद्दत में अगर तुम अपना रवैया बदल दिया तुमने और अपनी कौम की तरफ पलट आए तो खैर, वरना तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा। इस मोहलत से फ़ायदा उठाकर ये नौजवान शहर से भाग गए और पहाड़ियों की तरफ चले गए ताकि किसी गार में छुप जाएं। रास्ते में एक कुत्ता उनके साथ हो गया और एक बड़े गार को अच्छी जाए पनाह देखकर
اس میں چھپ گئے۔ کتا غار کے منہ پر بیٹھ گیا اور وہ تھکے ہوئے تھے، اس لیے فوراً سو گئے۔ قرآن حکیم ہے کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ غار والے ہماری کوئی بڑی عجیب نشانیوں میں سے تھے؟ جب وہ چند نوجوان غار میں پناہ گزین ہوئے اور انہوں نے کہا کہ اے پروردگار، ہمیں اپنی رحمت خاص سے نواز دے اور ہمارا معاملہ درست کر دے، تو ہم نے انہیں اسی غار میں تھپک کر سالہ سال گہری نیند سلا دیا۔ دقیانوس کو جب معلوم ہوا کہ یہ لوگ اس غار کے اندر چھپے ہوئے ہیں تو اس نے حکم دیا کہ اس غار کو ایک دیوار بنا کر بند کر دیا جائے تاکہ وہ اس میں مر جائیں اور غار ان کی قبر بن جائے، یہی ان کی سزا ہے۔ کچھ عرصے بعد دقیانوس مر گیا۔ سالہ سال گزر گئے اور حکومتیں تبدیل ہوتی رہی، یہاں تک کہ ایک نیک بادشاہ بدیروس کی سلطنت قائم ہوئی۔ اس نے 68 سال حکومت کی۔ ملک میں جب حیات و ممات پر فرقے بنے تو بعض لوگ مرنے کے بعد جی اٹھنے کے منکر ہو گئے۔ بادشاہ بہت فکر مند تھا اور وہ چاہتا تھا کہ لوگوں کے دل میں موت کے بعد دوبارہ جی اٹھنے کا یقین پیدا ہو جائے۔ اس نے رو رو کر بارگاہ الہی میں دعا کی کہ یا اللہ کوئی ایسی نشانی ظاہر فرما دے جس سے تیری مخلوق کو مرنے کے بعد جی اٹھنے اور قیامت کے آنے کا یقین ہو جائے۔ ایک شخص نے اپنی بکریوں کے لیے آرام کی جگہ حاصل کرنے کے لیے اسی غار کو منتخب کیا اور دیوار گرا دی۔ دیوار گرانے والوں پر کچھ ایسی دہشت طاری ہوئی کہ وہ خوف زدہ ہو گئے اور پھر انہوں نے ادھر کا رخ نہیں کیا۔ اگر تم کہیں جان کر انہیں دیکھتے تو الٹے پاؤں بھاگ کھڑے ہوتے اور تم پر ان نظاروں سے دہشت بڑھ جاتی۔ اصحاب کہف باغیوں میں الہی فرحان و شادان اٹھے، چہرے شگفتہ، طبیعت خوش اور ان میں زندگی کی تر و تازگی موجود تھی۔ ایک کو سلام کیا، نماز کے لیے کھڑے ہو گئے، فارغ ہو کر آپس میں پوچھنے لگے، ایک بولا کتنی دیر سوئے؟ کسی نے کہا ہم سوتے رہے 1 دن یا اس سے کم، اور وہ اپنے غار میں 300 سال رہے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 309 سال غار میں رہے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے ایک ساتھی کو چاندی کے سکے دے کر کھانا لانے کے لیے شہر بھیجا اور کہا ذرا احتیاط سے کام لینا، کہیں لوگ تمہیں پہچان نہ لیں۔ انہیں ڈر تھا کہ اگر لوگوں کو پتہ چل گیا تو وہ ہمیں گرفتار کر لیں گے۔ اب تم اپنے میں سے کسی کو چاندی کا سکہ دے کر شہر بھیجو، وہ خوب دیکھ بھال کر شہر کو کھانا پینا پاکیزہ تر کرنے کے لیے گئے، اور پھر اس میں سے تمہارے کھانے کے لیے آئے، اور وہ بہت محتاط اور نرمی برتنے اور کسی کو تمہاری خبر نہ ہونے دیں گے۔ جب وہ شہر پہنچا تو یہ دیکھ کر حیران ہو گیا کہ دنیا ہی بدل گئی ہے، سب لوگ مسیح ہو گئے ہیں اور دنیا ڈائنا کو پوجنے والا کوئی نہیں ہے۔ ایک دکان پر پہنچ کر اس نے روٹیاں خریدی اور دکاندار کو چاندی کا ایک سکہ دیا جس پر دقیانوس کی تصویر بنی ہوئی تھی۔ دکاندار یہ سکہ دیکھ کر حیران ہو گیا، پوچھا تمہیں یہ سکہ کہاں سے ملا ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ میرا اپنا مال ہے۔ دونوں میں تکرار ہونے لگی، لوگ جمع ہو گئے، معاملہ کوتوال شہر تک پہنچا۔ کوتوال نے کہا مجھے وہ دفینہ بتاؤ جہاں سے تم یہ سکہ لائے ہو، صدیوں پرانا سکہ ہے، تم تو ابھی جوان لڑکے ہو، ہمارے بڑے بوڑھوں نے بھی کہیں یہ سکہ نہیں دیکھا، یہ ضرور کوئی راز ہے۔ اسے جب یہ سنا تو بادشاہ کو مرے ہوئے زمانے گزر گئے تو حیرت زدہ ہو گیا اور کچھ دیر تک وہ دم بخور ہوا اور پھر وہ ہوش میں آیا۔ اس نے کہا کل ہی تو میں اور میرے ساتھی اس شہر سے بھاگ کر گئے تھے اور ایک غار میں ہم نے پناہ لی تاکہ بادشاہ کے ظلم سے بچ رہے رہیں۔ میرے ساتھی قریب کے پہاڑ میں ایک غار کے اندر پناہ گزین ہیں، چلو میں تمہاری ان سے ملاقات کرواتا ہوں۔ حاکم شہر کے عمائدین اور ایک خلقت ان کے ہمراہ غار پہنچی۔ اصحاب کہف ساتھی کے انتظار میں تھے۔ بہت بڑے ہجوم کو دیکھ کر وہ سمجھے کہ ان کو پکڑا جائے گا اور دنیا دقیانوس فوج ہماری تلاش میں آ رہی ہے۔ وہاں پہنچ کر یہ امر پوری طرح تحقیق ہو گیا کہ واقعی کیسر ڈیسس کے زمانے کے لوگ اور اللہ کے حکم سے طویل مدت تک سوتے رہے اور اب اس لیے اٹھائے گئے ہیں کہ لوگوں کے لیے موت کے بعد زندگی کی دلیل بن جائے۔ اصحاب کہف کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بعض لوگ کہیں گے کہ وہ 3 ہیں، چوتھا ان کا کتا ہے، اور کچھ لوگ کہیں گے کہ وہ 5 ہیں اور چھٹا ان کا کتا ہے، اور بعض لوگ کہیں گے کہ وہ 7 ہیں اور 8واں ان کا کتا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کہہ دیجئے گا کہ میرا رب ان کا شمار خوب جانتا ہے۔ حاکم نے اپنے بادشاہ بیدروس کو واقعے کی اطلاع دی اور عمرہ اور عمائدین کو لے کر غار پر حاضر ہوا اور سجدہ شکر بجا لایا۔ اللہ نے اس کی دعا قبول کی اور اصحاب کہف سے ملاقات ہوئی۔ خواتین و حضرات، آج کے قصے سے اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گے۔
तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। जी हसनैन, बहुत बहुत शुक्रिया। क़ससुल कुरान की एक और बहुत ही अहम किस के साथ जो है आपने आज भी एक बहुत ही खूबसूरत नबी का जो वाक़या है हमारे साथ, हमारे नाज़रीन के साथ शेयर किया है। और हम उम्मीद करते हैं कि अब इस वाक़े से हम अपनी कोई ना कोई जो है सबक हासिल करेंगे और उसे अपनी ज़िंदगी में जो है इम्प्लीमेंट भी करेंगे। और इसी अच्छे नोट के साथ यहाँ शामिल करेंगे छोटी सी ब्रेक के बाद चलो वापस आते और साफ़े रमज़ान को आगे बढ़ाएंगे।